अस्सलाम वालेकुम। वही जुदून। आज की जो न्यूज़ है, जो ब्रुटैलिटी हो रही है, इसराइल कर रहा है मस्जिद अक्सा में, फ़लस्तीन में, मेरा ख्याल है ये बहुत तकलीफ़ की बात है और ये बड़े शर्म का मुकाम है पूरी मुसलमान उम्मा के लिए। क्या आज एक भी सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी नहीं है जो इनको स्टॉप करे? आए दिन जनाब नहते थे फ़लस्तीनियों पर बमबारी करना, बच्चों को, औरतों को, बुज़ुर्गों को मारना। मेरा ख्याल है कोई भी सिविलाइज मुआशरा इस किस्म की चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करता। हम लोग जुम्मे की नमाज के बाद जनाब प्रोटेस्ट तो करते हैं अपने मुल्कों के अंदर, लेकिन हमारी मुल्क जो भी मुल्क की रजीम होती है मुसलमान मुल्कों की, उनमें से कोई भी फिजिकल स्टेप नहीं लेता है इस चीज़ को रोकने के लिए, क्योंकि सबको मुल्क की इकॉनमी बचानी है, ट्रेड बचाना है, ताल्लुकात ख़राब नहीं करने हैं। ये वो वक्त है जब जब इंसान ही नहीं रहेंगे, जब आपकी मोहब्बत करने वाले नहीं रहेंगे, तो यार ये इकॉनमी का आप क्या करेंगे? अचार डालेंगे? कश्मीर के अंदर जो जुल्म हो रहा है, और सबसे बड़ी बात जो यमन में हो रहा है, और जिसको खुद एक मुसलमान मुल्क करवा रहे हैं, वो एक कहाँ से एक्सेप्टेबल है यार? यमन में रोजाना बच्चे, औरतें, बुजुर्ग मरते हैं। पूरी दुनिया के अंदर वो न्यूज़ न्यूज़ ही नहीं है। जनाब एक सेलिब्रिटीज को जुकाम हो गया तो जनाब आपने बड़ी बड़ी होर्डिंग लगा दी, उसने नए कपड़े पहन लिए, दूसरा डिज़ाइन आ गया, उसके ऊपर जनाब बड़े बड़े पूरी दुनिया के अंदर डिबेट होना शुरू हो गई। यार आप कहाँ जा रहे हो? आप क्या कर रहे हो? कोई तो उठे यार। यार हम लोग सब बेहिस हो चुके हैं। हमें ये नहीं पता कश्मीर के मुसलमान कैसे जिंदगी गुजार रहे हैं, बर्मा के अंदर लोग किस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं, यमन में कैसे गुजार रहे हैं, सीरिया में कैसे गुजार रहे हैं, फलस्तीन पे आजकल कितनी दर्दनाक रातें गुजरती हैं। दुनिया में कोई भी मजहब हो, कोई भी कौम हो, अगर उसके साथ ज्यादती हो रही है तो पूरी दुनिया को उठ के खड़ा होना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा एक बेसिकली मतलब अक़वाम मुत्तहिदा की क्रेडिबिलिटी खत्म हो गई है, बिकॉज कभी भी उसने मेजर इश्यूज के ऊपर कभी कोई किरदार अदा नहीं किया। बस सिर्फ ह्यूमन राइट की बात कर रहे हैं। नहीं, फिजिकली चाहे 4 मुल्कों को लेके जाए, 6 मुल्कों के, लिसन यू नो व्हाट, यू हैव टू स्टॉप दिस। आपकी ये हदबंदी है, इसको अगर आप क्रॉस करेंगे तो देन यू नो आपके लिए अच्छा नहीं होगा। पूरी दुनिया बायकाट करे। हमारे मुसलमान मुल्क हैं, यू यूएई का हाल देख लें, उसके ताल्लुकात बरकरार है जनाब, नए बिजनेसेस खुल रहे हैं, उनको उनको परवाह नहीं है कि आ, फलस्तीन में क्या हो रहा है, और डरे उस वक्त से जिस वक्त आपके ऊपर ये वक्त आएगा। फिर आप कहाँ जाएंगे? क्योंकि खुदा की लाठी बड़ी बेआवाज होती है, और जब अल्लाह ताला रस्सी खींचते हैं तो बड़ी बड़ी कौमें जो होती हैं वो ड्रेन में चली जाती हैं। सऊदी अरब को हम मुसलमानों का लीडर मानते हैं, लेकिन सऊदी अरब की क्रेडिबिलिटी भी ज़ीरो है, उसकी रजीम की क्रेडिबिलिटी बिल्कुल ज़ीरो है। बयानात देने से या हल्की आवाज़ में कह देना कि यार ये सही बात नहीं है, दिस इज़ नॉट अ वे। ये कोई तरीका नहीं है यार। सब लोग आपको सलाम करते हैं, आपको अपना पीर मानते हैं, तो फिर आप पीर होने का, लीडर होने का हक अदा करें। और मेरा ख्याल है दुनिया में जितने भी ममालिक हैं वो उस मुल्क का बायकॉट करें अगर वो जुल्म की इंतहा करते हैं। इंडिया के अंदर क्या हुआ है? इंडिया के अंदर जितनी ब्रुटैलिटी हुई है मिनॉरिटीज के साथ,
مسلمانوں کے ساتھ، کرسچنز کے ساتھ، سرداروں کے ساتھ کسی نے کوئی آواز ہی نہیں دی. آج انڈیا کے اندر ہیش ٹیگ ہے جناب، اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوں آپ. یار آپ کو دیکھ نہیں رہے، آپ کے لوگ مر رہے ہیں، گلیوں میں مر رہے ہیں. آج ان کو دفنانے والا کوئی نہیں ہے، ان کی چتا کو آگ لگانے والا کوئی نہیں ہے. آپ کے پاس آکسیجن نہیں ہے، لوگوں کے پاس جاب نہیں ہے، لوگ بھوکے ہیں، ہاسپٹلز میں بیڈ نہیں ہے، ویکسین نہیں ہے، اور آپ پھر ظلم کا ساتھ دے رہے، اور پھر ظلم کرنے سے باز نہیں آ رہے. آئی تھنک ناؤ if you are not going to learn this test, believe me, tomorrow is your day. کل آپ کا دن ہوگا، آپ کے اوپر آپ کے بچوں کو مارا جائے گا، آپ کی بیٹیوں کو، آپ کی ماؤں کو، آپ بیٹیوں کو. وہ جب اس دنیا سے جائیں گے تب آپ کو پتہ چلے گا. کیا اس وقت آپ کو احساس نہیں ہو رہا کہ آپ کے بچے مر رہے ہیں، آپ کے بزرگ مر رہے ہیں، ہاسپٹلس آپ کے کلیپس ہو گئے؟ آپ جناب سپورٹ کر رہے ہیں ظالموں کو. How come you are going to get a peace, man? You are not going to get a peace. اسی طرح کوئی بھی قوم جو اگر اس طریقے سے اپنا ٹریڈ بچانے کے لیے اس قسم کے ظلم کو سپورٹ کرتا ہے، کل یاد رکھیں اس کے ساتھ جو ہوگا بہت برا ہوگا. اینی وے، آپ دوسروں کی کیا بات کریں، آپ کے اپنے بھائی ہیں، وہ بھی ہیں اس وقت. یہ چھوڑیں، یہ تو ان کا مسئلہ ہے. یار یہ ان کا مسئلہ ہے. اگر یہ انسانیت کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے تو آپ اس کو سٹاپ کریں. اگر آپ نہیں کریں گے کل آپ کے ساتھ ظلم ہوگا، اور یقین مانیں یہ ہوتا ہے. دس از کالڈ کارما. جو آپ بوتے ہیں وہ کاٹتے ہیں. اینی وے، ہم سب مسلمان جہاں پہ بھی ہیں اس وقت تکلیف کے اندر ہیں، لیکن اس وقت جو ہمارے لیڈر ہیں ان کو اٹھ کے کھڑا ہونا چاہیے، اور میرا خیال ہے ایک یونائٹڈ اسٹینڈ لینا چاہیے اگینسٹ دس بروٹیلٹی. It's not going to be it's not acceptable. اب کیا ہوتا ہے کہ اب تو کئی ملکوں کے اندر تو میڈیا بند کر دیتے ہیں، سینسر بورڈ لگ جاتا ہے، کوئی نیوز باہر نہیں آنے دیتے، دکھاتے ہی نہیں. تو یاد رکھیں کل آپ کے ساتھ جب ایسا ہوگا تو کوئی آپ کی نیوز بھی نہیں دکھائے گا. Who cares, man? Then you will be nothing. Just think about it. اپنا قبلہ سیدھا کریں، سیدھے راستے پہ جائیں. جو بھی جس طریقے سے بھی اس دنیا میں زندگی گزارنا چاہتا ہے، اگر وہ پیسفل طریقے سے گزارا ہے، لیٹ ہم. افغانستان کے اندر کون سی رجیم آتی ہے، دیٹ از ناٹ یور بزنس. آپ یہ دیکھیں کہ افغانستان کے اندر اسٹیبلٹی ہے، پیس ہے، اچھی چیز ہو رہی ہے. یمن میں کس کی حکومت ہے، سیریا میں کس کی ہے، لیٹ ہم. اگر وہ اپنے لوگوں کو صحیح سرو کر رہے تو وائی یو وانٹ ٹو بی اے چودھری صاحب. سو اینی وے، بہت تکلیف کا مقام ہے بھائی. اٹھیں، اپنی آواز ریز کریں. جس کے ہاتھ میں جو چیز ہے پروڈکٹ کا بائی کاٹ کرتے ہیں، ان کے ساتھ لین دین بند کرتے ہیں، اس سے بات سیدھے طریقے سے نہ کریں. انہیں کہا نہیں یار، جب تک if you are not going to solve this problem، یہ چیز آپ اسٹاپ نہیں کریں گے، we are not going to do any business. یقین مانیں اس وقت اگر تمام ملک اپنے سفارتی تعلقات توڑ لیں، ایک ہفتہ کیا ایک دن بھی وہ اس پہ اپنی اس چیز کے اوپر، وہ ہمارے بغیر نہیں رہ سکتے. آپ یار جوتے بھی کھاتے ہیں، اور اس کے بعد بھی آپ کو ہی سوری کرنا پڑتا ہے. دس از ناٹ رائٹ. سو تھنک اباؤٹ اٹ، بی اے پازیٹیو، جسٹ میک اے دعا. اللہ تعالیٰ give us a vision, power,
strength, and courage to talk right, act right, do right. So just that's what you do. God bless you and thank you very much. Assalamu alaikum.